बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है फंडामेंटल ऑफ कम्प्लेक्स एनालिसिस बाय डॉक्टर मोहम्मद इकबाल, और उसका जो चैप्टर नंबर 0 है उसकी एक्सरसाइज और उससे रिलेटेड जो बेसिक क्वेश्चंस होंगे, छोटी छोटी कंडीशंस होंगी, उनको आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। ये चैप्टर मैंने कंप्लीट इसलिए नहीं करवाया क्योंकि कोई इसमें ऐसी कोई चीज़ें थी नहीं कि उन पे इतना लंबा टाइम दिया जाए। तो बस कोशिश यही होगी कि एक्सरसाइज करवाऊँ और उसी के साथ जो टॉपिक्स होंगे उनको भी कवर करने की कोशिश करूँगा इंशाल्लाह। सबसे पहले हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर 1 है, मैं पढ़ता हूँ। फाइंड दी मॉडुलाई एंड आर्गूमेंट्स ऑफ द फॉलोइंग कम्प्लेक्स एनालिसिस। अच्छा, ये जो क्वेश्चन है ये रिलेट कर रहा है जो हमारे पास टॉपिक 1 है उससे। अब टॉपिक 1 जो है ये कम्प्लेक्स नंबर जो है वो उसके बारे में थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन है कि कम्प्लेक्स नंबर होते क्या हैं। उसके बाद ये सारी चीज़ें आप लोगों ने एक दफ़ा पढ़ लेनी है ताकि अभी एक्सरसाइज भी आपके लिए आसान हो जाए। और जिस टॉपिक की मैं बात कर रहा हूँ वो ये है मॉडुलस एंड आर्गुमेंट्स ऑफ कम्प्लेक्स नंबर। तो हमने बेसिकली मॉडुलस फाइंड करना है। सो मॉडुलस फाइंड करने के लिए और आर्गुमेंट्स फाइंड करने के लिए दो चीज़ें अलग-अलग हैं, और यहाँ से हम इनको फाइंड कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ कि मॉडुलस क्या होता है। तो ये जनाब z मॉड जो है मॉडुलस इसको कहते हैं, और इसको हम r के इक्वल भी रखते हैं, ठीक है। और ये इक्वल होता है √x² + y², क्योंकि बेसिकली नंबर क्या होता है कि x + i/y, सिंपली इसका मॉड लेना होता है। जिस तरह से हम मॉडुलस पहले पिछली जो रियल एनालिसिस में भी इसी तरह से हम लेते रहे हैं, तो यही चीज़ें जो हैं वो अब भी हम इन्हीं को वैसे ही डिस्कस करेंगे जिस तरह से हम पहले डिस्कस करते आ रहे थे। और ये तो हो गया मॉडुलस। अब आ जाते हैं आर्गूमेंट्स पे। आर्गूमेंट्स जो है वो आप फाइंड करते हैं थीटा = tan इनवर्स y/x, ठीक हो गया। और आर्गूमेंट्स, सो ये दो चीज़ें जो हैं क्वेश्चन नंबर 1 में हैं, और इनकी मैं मज़ीद उस तरह से लंबा खींच के नहीं लेके जाऊंगा। जो एग्जांपल्स हैं वो आप खुद कर लीजिएगा, मैं सिर्फ जो है वो एक्सरसाइज को ही सॉल्व करूंगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास। अब क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट पार्ट मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ, जो कि है 1 + 2 आयोटा डिवाइड 1 - 1 - आयोटा का स्क्वायर। इसका हमने फाइंड करना है, आर्गूमेंट्स भी फाइंड करना है और मॉडुलस भी फाइंड करना है। ये दो चीज़ें हैं। सबसे पहले तो आप इसको सिंप्लीफाई करें। तो जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो 1 + 2 आयोटा एज इट इज़ आ जाएगा। 1 माइनस ये फार्मूला ओपन करेंगे आप a - b होल स्क्वायर का, तो ये आ जाएगा 1 का स्क्वायर होता है 1 - 2ab, तो ये आ जाएगा -2 आयोटा प्लस b का स्क्वायर तो आयोटा का स्क्वायर। अब आयोटा स्क्वायर की वैल्यू हमें पता है कि वो 1 के इक्वल होती है। सो 1 + 2 आयोटा डिवाइड 1 - 1 - 2 आयोटा, और आयोटा स्क्वायर की जगह -1 आ जाएगा, और ये जो है ये -1 हो जाएगा। +1 -1 कैंसिल हो जाएंगे, तो ये इक्वल आएगा 1 + 2 आयोटा डिवाइड 1 - 2 आयोटा। सो ये हमने इसको सिंप्लीफाई कर लिया, सॉरी माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा। सो 1 + 2 आयोटा। अब आप इसको रैशनलाइज कर सकते हैं, तो या तो रैशनलाइज कर लें, या नहीं तो हमें यहाँ से सिंपली पता लग रहा है कि दोनों सेम हैं, तो इसका आंसर जो है वो 1 आएगा। और इसी 1 को हम यूँ भी लिख सकते हैं कि 1 + 0 आयोटा। अगर तो रैशनलाइज करना चाहते हैं तो उससे भी चेक कर लें, 1 ही आएगा, लेकिन उनकी ज़रूरत नहीं होती, शॉर्टकट है, क्योंकि दोनों ऊपर नीचे वाली टर्म सेम है, मल्टीप्लाई करेंगे तो ख़त्म हो जाएंगी। डायरेक्ट 1 + 0 आयोटा भी उसको लिख सकते हैं। अब हम आते हैं मॉडुलस फाइंड करने के लिए। तो z जो है ये इक्वल आ गया 1 + 0 आयोटा के इक्वल, इसी का मॉड ले लें, तो ये आ जाएगा 1 का स्क्वायर + 0 का स्क्वायर,
तो दिस इज़ आल्सो इक्वल्स टू 1। अंडर रूट 1 आएगा तो अंडर रूट 1 तो 1 के इक्वल ही होता है, तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस 1 आप लिखते हैं डायरेक्ट। अब आ जाते हैं आर्गूमेंट्स के ऊपर। अब आर्गूमेंट्स ऑफ z इज़ इक्वल्स टू tan इनवर्स y ओवर x। ये वाला फार्मूला जो है वो आप लगाएंगे आर्गूमेंट्स फाइंड करने के लिए। तो ये हमारे पास आ जाएगा tan इनवर्स y क्या है, देखें ये होता है x प्लस आयोटा y, तो y क्या है 0 और x क्या है 1, तो 0 ओवर 1 इज़ इक्वल्स टू 0 ही होता है। सो tan इनवर्स 0 एंड tan इनवर्स 0 क्या होता है हमारे पास, आर्गूमेंट ऑफ z इज़ इक्वल्स टू 0। सो उम्मीद करता हूँ कि ये जो क्वेश्चन था आपको समझ आ गया होगा। इजी सा क्वेश्चन था, कोई इसमें मुश्किल चीज़ नहीं थी। तो पार्ट 2 हमारे पास है 3 माइनस आयोटा ओवर 2 प्लस आयोटा प्लस 3 प्लस आयोटा ओवर 2 माइनस आयोटा। तो सबसे पहले तो आप इसको रैशनलाइज़ करें। आप पहले एलसीएम भी ले सकते हैं, मैं पहले रैशनलाइज़ करूँगा फिर उसके बाद एलसीएम ले लूँगा। तो 3 माइनस आयोटा ओवर 2 प्लस आयोटा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 2 माइनस आयोटा से और डिवाइड भी इसी तरह सेम काम आपने इसके साथ भी करना है। माइनस है तो ये प्लस आयोटा से और ये भी प्लस आयोटा से मल्टीप्लाई और डिवाइड हो गया। अब आप इनको सिंप्लीफाई कर लीजिए। तो 3 प्लस आयोटा जो है ये ऊपर वाली टर्म से जब मल्टीप्लाई होगा तो 3 2 ज़ा 6 माइनस 3 आयोटा, इसी तरह माइनस 2 आयोटा माइनस माइनस प्लस आयोटा स्क्वायर हो जाएगा। अब आप इसी तरह नीचे वाली टर्म्स a प्लस बी a माइनस बी, तो 2 का स्क्वायर 4 माइनस आयोटा का स्क्वायर आ जाएगा, प्लस इसी तरह सेम काम आपने इधर भी करना है। तो ये आ जाएगा 3 2 ज़ा 6 प्लस 3 आयोटा प्लस 2 आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर डिवाइड 4 माइनस आयोटा स्क्वायर। यहाँ पर a प्लस बी a माइनस बी का फार्मूला लगा दिया। अब आपने क्या करना है, 6 माइनस 5 आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर डिवाइड 4 माइनस 1 आएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सो प्लस 1। इसी तरह प्लस 6 प्लस 5 आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर डिवाइड 4 प्लस 1। एलसीएम ले लें तो 4 प्लस 1 5 आएगा, दोनों सेम है तो ऊपर वाली टर्म्स जो है वो ऐड हो जाएंगी। सो 6 माइनस 5 आयोटा आयोटा स्क्वायर इज इक्वल्स टू माइनस 1 प्लस 6 प्लस 5 आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर इज इक्वल्स टू माइनस 1। प्लस 5 आयोटा और माइनस 5 आयोटा आपस में कैंसिल हो जाएंगे और ये आएगा 6 प्लस 6 इज इक्वल्स टू 12, 12 माइनस 1 11, 11 माइनस 1 तो 10। सो 10 ओवर 5 इज इक्वल्स टू 2। अब हमने दो चीज़ें फाइंड करनी हैं, एक पहली जो चीज़ है वो है मॉडुलस और दूसरी चीज़ जो है वो है आर्गूमेंट्स। तो ये दो चीज़ें हम फाइंड करेंगे यहाँ से। तो सबसे पहले तो हम मॉडुलस फाइंड करते हैं। तो वो क्या होता है कि इसको आप यूँ भी लिख सकते हैं 2 प्लस 0 आयोटा, ठीक है, क्योंकि y वाली टर्म 0 है। तो z मॉड इज़ इक्वल्स टू 2 का स्क्वायर प्लस 0 इज़ इक्वल्स टू 2 का स्क्वायर, स्क्वायर रूट से कट जाएगा, सो मॉडुलस जो है वो 2 आ जाएगा। इसी तरह जब आप आर्गूमेंट्स ऑफ z फाइंड करेंगे तो ये आपके पास आएगा tan इनवर्स y ओवर x। तो y क्या है 0 है, तो 0 जब x पे डिवाइड होगा, बल्कि लिख लें इसको, tan इनवर्स 0 ओवर 2 इज़ इक्वल्स टू 0। सो ये दूसरा क्वेश्चन जो है वो भी सेम उसी तरह से है और बुक से आप मैच भी कर लें तो आंसर जो है वो यही आए हैं। सो अब बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 2 जो है ये है हमारे पास, प्रूव दैट मॉड ऑफ a माइनस बी ओवर 1 माइनस ए बार बी, ये जो है ये कंजुकेट है, ए पे ऊपर बार जो है ये कंजुकेट को शो कर रहा है, इज़ लेस दैन और इक्वल्स टू 1 इफ़ मॉड ऑफ a इज़ इक्वल्स टू 1 एंड मॉड ऑफ b इज़ मॉड ऑफ a इज़ लेस दैन 1 एंड मॉड ऑफ b इज़ लेस दैन 1, व्हेन डज इक्वालिटी होल्ड। तो ये जो है ये वाली टर्म्स जो है हम प्रूव करने जा रहे हैं, ये पेपर में भी आ सकता है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और सेम जो है क्वेश्चन नंबर 3 भी इसी तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। सो सबसे पहले मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ। गिवन क्या है, a माइनस बी 1 माइनस इज़ लेस देन और इक्वल्स टू 1। सो इसी टर्म को हम आगे जो है वो सिंप्लीफाई करेंगे और ये जो चीज़ है वो हम लेके आएंगे। ठीक हो गया। तो इस चीज़ को आप प्रूव करेंगे, तो इसके लिए मैं लेट करूँगा, लेट ऊपर वाली टर्म का a माइनस बी, इसका स्केयर ले लें। तो जब इसका स्केयर लेंगे तो ये किसके इक्वल होता है, a माइनस बी इंटू ए माइनस बी का बार। ये जो हमने z मॉड स्केयर जो है ये इक्वल होता है z इंटू जेड बार। तो सेम इसी तरह से ये वाली जो a माइनस बी होल स्केयर जो है वो इस शेप में भी हम लिख सकते हैं। फ़र्ज़ करें ये z है और ये z बार है। तो अब आप इसको सिंप्लीफाई करें तो ये आ जाएगा a माइनस बी, ये जो कंजुकेट है इसको जब आप खोलेंगे तो ये a पे भी आ जाएगा और b के ऊपर भी आ जाएगा, लेकिन साइन जो है वो चेंज नहीं होगा, साइन एज इट इज़ आएगा। अगर दो नंबर्स हैं तो तब। ठीक हो गया। तो अब हम इनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहले a को मल्टीप्लाई करें इन दोनों के साथ, तो a इंटू ए कंजुकेट, ए बार में पढ़ूँगा कंजुकेट की, तो इस बार का मतलब यही है कि इस कंजुकेट को हमने ओपन किया है। a इंटू ए बार माइनस a इंटू बी बार, इसी तरह माइनस a बार इंटू बी माइनस माइनस प्लस b इंटू बी बार। अब देखें a इंटू ए इस पे कंजुकेट है तो इसको हम इस शेप में लिख सकते हैं, अगर ये है तो इस तरह लिख सकते हैं, अगर ये है तो हम इसको इस शेप में भी लिख सकते हैं। तो ये जो है इसका स्केयर आ जाएगा। अब माइनस ये वाली जो दो टर्म्स हैं ये हम एज इट इज़ छोड़ेंगे और इसको आप लिख सकते हैं b मॉड का स्केयर। सो a माइनस बी होल स्केयर इज इक्वल्स टू मॉड ऑफ a का स्केयर b का स्केयर, और ये अगली जो दो टर्म्स हैं ये दरमिड वाली, इनको आप नहीं छेड़ेंगे, एज इट इज़ ही रहने देंगे और इसको आप नाम दे दें इक्वेशन नंबर 1 का। अब देखें पहले मैंने ऊपर वाली जो टर्म थी उसको लेट किया था और उस पर स्केयर लेके उसको ओपन किया। अब आपने नीचे वाली टर्म जो है उसको लेट करना है। सो लेट 1 माइनस मॉड ऑफ, इसका मॉड है और ए पे कंजुकेट है, ये किसके इक्वल होगा, सेम वही वाला काम, 1 माइनस और 1 माइनस बी और इसके ऊपर मॉड आ जाएगा। अब जब हम इस मॉड को ओपन करेंगे तो ये आ जाएगा फर्स्ट वाली टर्म एज इट इज़, और इस टर्म पे जो है हमारे पास 1 माइनस, क्योंकि 1 जो हमारे पास रियल पार्ट होता है उस पे बार नहीं आएगा, और जब हम a पे बार लेंगे, जैसे a पे एक दफ़ा बार है दूसरी दफ़ा बार है और b पे एक दफ़ा बार आ जाएगा, तो ये इक्वल होता है 1 माइनस ए बार b इंटू 1 माइनस ए पे डबल टाइम कंजुकेट है, डबल बार है, तो ये जो है ये a आ जाएगा और b। अब आपने इन दो टर्म्स को आपस में मल्टीप्लाई कराना है, जिस तरह से हमने ऊपर दो टर्म्स जो थी दो फैक्टर्स को मल्टीप्लाई किया था। तो जब आप मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये आपके पास आ जाएगा 1 माइनस ए बार बी माइनस ए बी बार प्लस ए इंटू ए बार और
बी इंटू बी, और इस पे भी बार आ जाएगा। तो सिंपली मैंने क्या किया, 1 को पहले इन दोनों से मल्टीप्लाई किया, आप इसको फिर इन दोनों से मल्टीप्लाई करें तो ये आपके पास आ जाएगा। अब आप इसको यूँ भी लिख सकते हैं 1 माइनस ए बी बार, मैं इस टर्म को पहले लिख देता हूँ, फिर माइनस ए बार बी प्लस ये जो है ये स्क्वायर बन जाएगा, ये जो है ये भी स्क्वायर बन, इनका कोई इशू नहीं है, ये पहले लिखें या ये पहले लिखें वो कोई मसला नहीं है। ये बन गई इक्वेशन नंबर 2। अब आपने क्या करना है, एडिंग एंड सब्ट्रैक्टिंग mod of a का स्क्वायर एंड mod of b का स्क्वायर इन इक्वेशन 2। इक्वेशन 2 में हम mod of a और mod of b इन दोनों का स्क्वायर जो है वो ऐड भी करेंगे और सब्ट्रैक्ट भी करेंगे। तो इस साइड पे तो क्योंकि दोनों साइड पे अगर ऐड करते हैं तो फिर है, अब क्योंकि एक ही साइड पे हम ऐड सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो ये वाली साइड तो एज इट इज़, ये जो है ये एज इट इज़ ही आ जाएगा। और इक्वल किस साइड पे क्या आएगा कि पहले तो आप ये एक दफ़ा एज इट इज़ लिख लें, फिर हम देखते हैं। तो ये आ गया 1 माइनस ए बी बार माइनस ए बार बी प्लस मॉड ऑफ ए का स्क्वायर और मॉड ऑफ बी का स्क्वायर। ठीक है, अब आपने ऐड करना है, पहले आप ऐड करेंगे मॉड ऑफ ए का स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ बी स्क्वायर, और इसी को फिर सब्ट्रैक्ट भी करेंगे, मॉड ऑफ ए का स्क्वायर माइनस मॉड ऑफ बी का स्क्वायर। अब आप देखें तो यहाँ पर आपने कुछ ऐसी टर्म्स को ज्वाइन करवाना है। मैं सबसे पहले तो देखता हूँ कि हम करना, अब अगला स्टेप हम करने क्या जा रहे हैं। देखें 1 यहाँ तक ये जो पहली 3 टर्म्स जो हैं, ठीक है, और यहाँ से आप इन 2 टर्म्स को ले लें, इसको तो आपने अब नहीं छेड़ना, ठीक है, जो ऊपर वाली टर्म्स थी उनको आपने नहीं छेड़ना। सिर्फ करना क्या है वो हम अगले स्टेप में, मैं पहले एक दफ़ा इसको एज इट इज़ उतारता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इससे अगला स्टेप क्या होगा। तो ये आपके पास आ जाएगा 1 माइनस, तो ये मैंने पिछला जो क्वेश्चन था, पिछली जो लास्ट स्टेप था उसको एज इट इज़ लिख दिया। अब आपने सबसे पहले तो ये वाली टर्म्स को आप पहले लिख दें, मॉड ऑफ ए का स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ बी का स्क्वायर, ठीक है। अभी 1 को फ़िलहाल रहने दें और ये जो 2 फैक्टर हैं इनको साथ लिख दें, माइनस ए बी बार माइनस ए बार बी, ठीक है। अब देखें ये टर्म लिख ली, ये भी लिख ली हमने, ये और ये, बाकी कौन सी टर्म्स रह गई हैं, ये रह गई है, ये और ये 2 टर्म्स रह गई। अब आपने इनको किस तरह से लिखना है, देखें अगर मैं इस टर्म को इसके साथ लिखूं, ए के साथ, तो ये क्या आ जाएगा, आप प्लस 1 माइनस मॉड ऑफ ए का स्क्वायर इस तरह लिखेंगे। अब ये वाली जो टर्म है उसको आप इसके साथ लिख लें। यही काम आप 1 को बी के साथ भी लिख सकते हैं और इस वाली टर्म को इसके साथ भी लिख सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। तो ये आ जाएगा मॉड ऑफ ए का स्क्वायर मॉड ऑफ बी का स्क्वायर, माइनस ए हमने लिख लिया, बी रह गया, तो बी जो है उसको इसके साथ लिख लें, ठीक है, और बाहर जो है वो प्लस का साइन आ जाएगा। अभी हम कॉमन लेंगे तो फिर आपको समझ आ जाएगा कि ये हमने क्यों किया है। अब फर्स्ट ये वाली जो टर्म्स है इसको आपने फ़िलहाल नहीं छेड़ना, ये जो है ये एज इट इज़ आ जाएंगे। तो मॉड ऑफ ए का स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ बी का स्क्वायर माइनस ए बी बार माइनस ए बार बी प्लस 1 माइनस मॉड ऑफ ए का स्क्वायर। यहाँ से देखें कॉमन क्या आ रहा है, बी इधर भी है इधर भी है, तो आप प्लस मॉड ऑफ बी जो है स्क्वायर ये कॉमन लेंगे, तो यहाँ पर क्या बचेगा, मॉड ऑफ ए माइनस 1, ये तो बाहर आ जाएगा, तो क्या बचा यहाँ पे 1। तो अब इसी तरह ये इस पे स्क्वायर है। अब आपने क्या करना है, अगेन ये वाले जो स्टेप हैं इसको आपने एज इट इज़ उतारना है, प्लस
1 माइनस मॉड ऑफ ए का स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ बी स्क्वायर। अब देखें इसमें और इसमें फ़र्क क्या है इन दोनों में, अब यहाँ पर 1 पहले है और यहाँ पर बाद में है, तो आप -1 कॉमन ले लें। तो जब माइनस कॉमन लेंगे तो इसके साथ माइनस आ जाएगा और इसके साथ प्लस, तो फिर आप यूँ लिख सकते हैं 1 माइनस मॉड ऑफ ए का स्क्वायर। तो अब आप ये वाली टर्म जो है एज इट इज़ नीचे उतारें, मॉड ऑफ ए का स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ बी का स्क्वायर माइनस ए बी बार माइनस ए बार बी प्लस ये और ये कॉमन आ रहा है, इसको आप कॉमन ले लें। ये काम हमने इसीलिए किया था कि हमारे पास कॉमन आ जाए। तो ये फिर यहाँ पर क्या बचेगा, ये यहाँ से कॉमन गया ये वाला, तो इधर बचा 1 माइनस और इधर बचा मॉड ऑफ बी का स्क्वायर। सो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक तो आपको क्लियर होगा, समझ आ गया होगा। अब आपने क्या करना है, यूज़ करना है यूजिंग इक्वेशन 1। तो जब आप इक्वेशन 1 को यूज़ करेंगे, अब इक्वेशन 1 क्या थी हमारे पास वो मैं आपको दिखाता हूँ। अब इक्वेशन 1 जो है उसमें क्या है कि मॉड ऑफ ए प्लस मॉड ऑफ ए का स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ बी का स्क्वायर माइनस ए बी बार माइनस ए बार बी। तो इस पूरे की जगह हम ये लिख सकते हैं। तो अब आप यही देखें, तो ये है मॉड ऑफ ए का स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ बी का स्क्वायर माइनस ए बी बार माइनस ए बार बी। तो इस पूरे की जगह आप लिख सकते हैं बाय यूजिंग 1 वी गेट ए माइनस बी मॉड का स्क्वायर, और ये वाली जो दो टर्म्स हैं उनको आप ना छेड़ें, एज इट इज़ ही इसको लिख दें 1 माइनस मॉड ऑफ बी का स्क्वायर। अब आ जाएं हमारे क्वेश्चन की कंडीशंस के ऊपर। अब क्वेश्चन की कंडीशंस क्या थी, इफ़ मॉड ऑफ ए इज़ लेस दैन 1 एंड मॉड ऑफ बी इज़ लेस दैन 1। तो इसका क्या मतलब होगा, इफ़ मॉड ऑफ ए इज़ लेस दैन 1 मॉड ऑफ बी इज़ लेस दैन 1, इसका क्या मतलब है कि ज़ीरो जो है, क्योंकि जब आप इसको इधर लेके आएंगे तो ये जो है ये आपका यूँ आ जाएगा मॉड ऑफ ए माइनस 1, ठीक है। इसी तरह मॉड ऑफ बी, इसको इधर लेके आएंगे तो -1, ये फिर इसी टर्म को आप यूँ लिख सकते हैं कि 0 इज़ लेस दैन 1 माइनस ए मॉड, ठीक है। सिंपली माइनस कॉमन लेके तो माइनस को ख़त्म करेंगे तो ये जो इनइक्वालिटी का साइन है, या सिंपली ये कह दें माइनस को मल्टीप्लाई करा दें तो इनइक्वालिटी का साइन जो है वो चेंज हो जाएगा। इसी तरह 1 माइनस, तो ये वाला इनइक्वालिटी का साइन जो है ये भी चेंज हो जाएगा, ठीक हो गया। तो अब आप अपने जो नीचे वाली टर्म थी वो लिखें कि 1 माइनस मॉड ऑफ ए इसका स्क्वायर, ये किसके इक्वल हुआ, इज़ ग्रेटर देन और इक्वल्स टू मॉड ऑफ ए माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है। ये जो हमने शुरू में लेट किया था ये उसकी बात हो रही है। अब देखें ये वाली जो चीज़ें हैं, हमें क्या चाहिए था 1 माइनस मॉड ऑफ ए, तो ये तो ग्रेटर देन ज़ीरो है ये, और अगर हम इसको देखें तो 1 माइनस मॉड ऑफ बी, तो ये भी ग्रेटर देन ज़ीरो है, चाहे इस पर स्केयर ले लें। तो अगर तो ग्रेटर देन ज़ीरो है तो इसका क्या मतलब हुआ कि ये वाली जो टर्म्स है उसमें से ये माइनस नहीं हो रही, इसमें क्या हो रहा है, कुछ ना कुछ ऐड हो रहा है। जब इस वाली टर्म में कुछ ऐड होगा तो ज़ाहिर सी बात है कि ये टर्म्स बड़ी हो जाएगी, ठीक है। अब इसी तरह ए माइनस बी, इसमें कुछ ऐड हुआ है, ये वाले दो फैक्टर जो हैं ये ऐड हुए हैं, तो ये वाली टर्म्स जो है उस पे साइन कौन सा आ जाएगा, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू का। अब आप इसी क्वेश्चन को आगे लेके चलें, वो आप क्या करेंगे, ये इधर क्या हो रहा है डिवाइड, इक्वल के दूसरी साइड पे जाएगा और उधर सॉरी इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड हो जाएगा। लेकिन उससे पहले ये है कि आप पहले इनको यूँ कर लें कि दोनों पे स्केयर है तो स्केयर ख़त्म कर दें। तो स्केयर ख़त्म करने का तरीका ये है कि आप स्केयर रूट ले लें। तो पहले टर्म्स जो हैं वो एक दफ़ा फिर से एज इट इज़ लिखता हूँ मैं, ये हैं, इन पे जब स्केयर रूट लेंगे तो ये आ जाएगा ग्रेटर देन और इक्वल्स टू ए माइनस बी, ठीक हो गया।
اب آپ اس والی ٹرمز کو اس والی ٹرم کو ایکول کس سائڈ پہ شفٹ کر دیں تو یہ آ جائے گا 1 از گریٹر دین اور ایکولس ٹو اے مائنس بی اوور 1 مائنس ماڈ آف اے انٹو بی. سو یہ جو کوشچن تھا اس میں ہم سے یہی پوچھا گیا تھا کہ اگر اے ماڈ آف اے از لیس دین 1 ہے، ماڈ آف بی از لیس دین 1 ہے، تو ہم نے اس کے لیے یہ جو کنڈیشن تھی یہ پروو کرنی تھی. تو آپ کوشچن دیکھ سکتے ہیں، اس کو ارینج کر کے لکھ لیجئے گا. سو امید کرتا ہوں کہ کوشچن نمبر 2 جو ہے وہ کلیئر ہو گیا ہوگا. اب بڑھتے ہیں اپنے کوشچن نمبر 3 کی طرف، اور سیم اسی طرح سے سوال ہے کوشچن نمبر 3 بھی. ٹھیک ہے، اس میں ہم نے کرنا کیا ہے، فائنڈ لوکس آف زیڈ وہ فائنڈ کریں گے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ہے سیٹسفائنگ دی کنڈیشن، اور جو لوکس فائنڈ کریں گے جو کہ گیون کنڈیشن کو سیٹسفائیڈ بھی کر رہے ہوں. سو کوشچن نمبر 3 کا فرسٹ پارٹ، z minus 1 over z plus 1 is less than or equals to 2. Find modulus. سب سے پہلے تو آپ اس والی ٹرم کا سکیئر لے لیں. تو جب آپ سکیئر لیں گے تو یہ آ جائے گا z minus 1 over z plus 1 square is less than or equals to 4. بہت سائڈ پہ سکیئر لیا تو یہ آ جائے گا. اب آپ سکیئر کنڈیشن آپ کو پتہ ہے، جب ماڈ پہ سکیئر ہو تو ہم یوں لکھ سکتے ہیں z minus 1 over z plus 1 into z minus 1 over z plus 1 conjugate less than or equals to 4. اب آپ ماڈ جو ہے اس کو اوپن کر دیں تو یہ آ جائے گا z minus 1 over z plus 1. تو z پہ ماڈ -1 z پہ ماڈ +1 is less than or equals to 4. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ یہاں سے جو نیچے والی دو ٹرمز ہیں یہ ادھر ڈیوائیڈ ہو رہی ہیں، ادھر آ کے ملٹی پلائی ہو جائیں گی. یا تو ایک کام یہ کریں کہ پہلے آپ ان دونوں کو علیحدہ علیحدہ کر کے لکھ لیں، وہ بھی ٹھیک ہے. اگر علیحدہ کر کے نہیں لکھتے تو تب بھی ٹھیک ہے، ڈائریکٹ کر سکتے ہیں. z minus 1 z بار یہ -1 ہے اور یہ بھی -1 ہے، اور نیچے والی دونوں پلس ہیں اور وہ ادھر آ کے ملٹی پلائی ہو جائیں گی. سو z plus 1 اینڈ z بار +1. اب سیم جو ہم پیچھے جو کوشچنز کرتے آ رہے ہیں کہ ایسی کنڈیشن ہوتی تھی تو ہم کیا کرتے تھے، آپس میں ان کو ملٹی پلائی کرواتے تھے. تو سیم کام آپ نے یہاں پر کرنا ہے. تو z کو ملٹی پلائی کرائیں اس ٹرمز کے ساتھ، پھر -1 کو اس ٹرم کے ساتھ، تو یہ آ جائے گا z انٹو z بار -z مائنس z بار -1 is less than or equals to 4. z کو ان دونوں ٹرم سے ملٹی پلائی کرائیں تو z انٹو z بار پلس z 1 کو کرائیں تو پلس z بار +1. اب اندر آپ 4 کو ملٹی پلائی کرا سکتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ ٹرم ایز اٹ از لکھیں، is less than or equals to 4z into z bar plus 4z plus 4z bar plus 4. اب آپ اس پوری ٹرم کو اٹھا کے ادھر لے آئیں تو ادھر بچے گا 0. اب یہ z into z بار جب ادھر آئے گا تو اس کے ساتھ کیا ہو جائے گا مائنس، تو 4z into z بار مائنس z into z بار، تو یہ جو ہے یہ آپ کا ایکول آ جائے گا 3z into z بار. اچھا، اب -z کو ادھر لے کے آئیں گے تو یہ -z ہے، ادھر آ کے +z ہو جائے گا، تو 4z + z is equals to +5z. اب اگلی ٹرم ہے z بار، یہ جب ادھر آئے گا تو اس کے ساتھ ادھر مائنس ہے، ادھر آ کے پلس ہو جائے گا، تو یہ +5z بار ہو جائے گا. -1 ہے، سوری +1 ہے، ادھر آ کے 4 کے ساتھ مائنس ہوگا تو یہ بن جائے گا جناب +3. 4 -1 کریں گے تو 3 آ جائے گا. اور اس ٹرم کو پھر آپ یوں لکھ سکتے ہیں 3z into z بار ہے تو ماڈولس آف z کا سکیئر ہو جائے گا، +5 کامن لے لیں تو z plus z بار
प्लस 3 इज़ ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 0। तो ये हमने इसको सिंप्लीफाई कर दिया। अब आप इसको इक्वेशन 1 का नाम दे दें या ए का नाम दे दें। ठीक हो गया। अब आपने क्या करना है कि हमें पता है कि z क्या है। z बेसिकली एक कम्प्लेक्स नंबर है जो कि हम x प्लस आयोटा वाई की फॉर्म में लिखते हैं या फिर a प्लस आयोटा b की फॉर्म में लिखते हैं। ठीक है, तो आप कोई भी नोटेशन जो है वो ले सकते हैं। तो हम क्योंकि बुक में जो आंसर है वो उन्होंने बाय यूजिंग x प्लस आयोटा वाई लेके किया हुआ है, तो आप उससे भी कर सकते हैं। और अगर a प्लस आयोटा b लेंगे तो उससे भी हो जाएगा, कोई इशू नहीं है। सो z जो है ये इक्वल आएगा x प्लस आयोटा वाई के। और अगर z बार लें तो ये क्या आएगा, x माइनस आयोटा वाई के इक्वल आ जाएगा। और जब आप इन दोनों को ऐड करेंगे, क्योंकि हमें एडिशन चाहिए इक्वेशन नंबर ए में z प्लस z बार, तो z प्लस z बार जो है ये इक्वल आ जाएगा x प्लस आयोटा वाई प्लस x माइनस आयोटा वाई। यहाँ से प्लस आयोटा वाई और माइनस आयोटा वाई कट जाएंगे, तो पीछे जो है ये बचेगा 2x इज इक्वल्स टू z प्लस z बार। और हमें अगेन z की वैल्यू है x प्लस आयोटा वाई और हमें चाहिए z मॉड का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर। पहले सिर्फ z मॉड फाइंड करें और जब आप इसी पे स्क्वायर लेंगे तो ये आ जाएगा x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर। तो ये मॉडुलस ऑफ z भी आ गया। अब ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू इनको पुट कर दें, पुट एंड z प्लस z बार इन इक्वेशन ए। जब आप इक्वेशन ए में इन दो वैल्यूज़ को पुट करेंगे तो इक्वेशन ए क्या है ये आप देख सकते हैं, 3 इंटू जेड मॉड का स्क्वायर। तो जेड मॉड की जगह जो है वो आपका आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर और इसकी जगह क्या आ जाएगा 2x। तो बाकी टर्म्स जो हैं वो एज इट इज़ आ जाएंगी। तो 3 इंटू एक्स का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस 5 इंटू 2x प्लस 3 इज़ ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 0। और इसी को आप अगर 3 को मल्टीप्लाई कराना चाहते हैं 5 को तो तब भी ठीक है, यहाँ तक भी आपका आंसर जो है वो ठीक है। और अगर इसी को आप आगे सॉल्व करना चाहें, अगर पूछा जाए तो इसको आगे मज़ीद आप बता सकते हैं कि किस चीज़ की क्वेश्चन बनी है, वो अलग डिबेट है। हमसे जो है वो सिर्फ यही पूछा गया है कि फाइंड द लोकस ऑफ z सेटिस्फाइंग द कंडीशन। तो ये जो है ये इसका लोकस ऑफ z जो है वो आ जाएगा। सो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। इसी का आते हैं जनाब पार्ट 2 की तरफ। और पार्ट 2 जो है ये थोड़ा लेंथी ज़रूर है लेकिन आसान सा क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो z जो है ये इक्वल है at प्लस b के इक्वल। तो ये हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट नंबर 2। अगर आप देखें तो यहाँ पर एक दो चीज़ें और यहाँ पर हमें गिवन है कि z इज इक्वल्स टू ए टी प्लस बी ओवर टी वेयर t इज़ रियल। t क्या है, एक रियल नंबर है। एंड a b, a और b यहाँ पर यूज़ हो रहे हैं, ये क्या है आर कम्प्लेक्स कांस्टेंट। तो ये जो है ये कम्प्लेक्स कांस्टेंट है। इससे क्या मुराद है अभी हम जब लेट करेंगे तो फिर आपको समझ आ जाएगा। सो सबसे पहले तो आप लेट करेंगे z इज़ इक्वल्स टू x प्लस आयोटा वाई। ठीक है, अब आपको बताया हुआ है कि a और b जो है ये कम्प्लेक्स कांस्टेंट है, तो इसका क्या मतलब, इसको हम यूँ लिख सकते हैं a इज़ इक्वल्स टू a1 प्लस a2 आयोटा और b इज़ इक्वल्स टू b1 प्लस b2 आयोटा और t इज़ रियल। ठीक है, तो आप इसको इस तरह से भी शो कर सकते हैं। सो ये वाली वैल्यूज़ जो हैं ये आप क्वेश्चन में पुट कर दें। जब हम क्वेश्चन में पुट करेंगे तो ये आ जाएगा z की जगह क्या आएगा x प्लस आयोटा वाई और a की जगह आ जाएगा a1 प्लस a2 आयोटा
پلس B1 پلس آئیوٹا B2 اور ڈیوائڈ جو ہے وہ ٹی سے ہو رہا ہے. تو اس کو ہم پہلے تو سمپلیفائی کریں گے پھر ہم آگے کرتے ہیں. تو سمپلیفائی کیسے کرنا ہے؟ یہاں پر جو ہے اس کے ساتھ بھی ٹی ہے، یہ یہاں پر ٹی لکھ دیں. تو اس کا سب سے پہلے تو آپ ایل سی ایم لیں گے. تو ایل سی ایم اس کا کیا آئے گا؟ ٹی. تو ٹی جو ہے یہ ایکول آ جائے گا A1 ٹی انٹو ٹی، ٹی کا اسکیئر، تو اس سے ملٹیپلائی ہوگا تو A1 ٹی اسکیئر. اسی طرح پلس A2 آئیوٹا A2 ٹی اسکیئر پلس B1 پلس آئیوٹا B2. تو یہ آ جائے گا ایکس پلس آئیوٹا وائی، ایکس پلس آئیوٹا وائی. ٹی ادھر ڈیوائڈ ہو رہا ہے، ادھر آ کے ملٹیپلائی ہو جائے گا. اور یہ والی جو ٹرمز ہیں ان کو آپ تھوڑا سا ارینج کر کے لکھیں. تو ریئل کون سے ہیں؟ A1 ٹی اسکیئر پلس B1، دونوں ریئل ہیں، علیحدہ کر دیے. امیجنری ایک یہ ہے اور ایک یہ ہے، پلس آئیوٹا A2 ٹی اسکیئر پلس B2. سو یہ آپ کے پاس ہم نے اس کو سمپلیفائی کر دیا. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں سے ریئل پارٹ کو ریئل کے ایکول رکھنا ہے اور امیجنری کو امیجنری کے ایکول رکھنا ہے. تو جب ہم ریئل کو ریئل کے ایکول رکھیں گے تو ایکس ٹی جو ہے یہ کہ کس کے ایکول آ جائے گا؟ اس کے ایکول. اور آئیوٹا وائی ٹی جو ہے تو یہاں سے آئیوٹا کینسل ہو جائے گا، وائی ٹی جو ہے یہ اس کے ایکول آ جائے گا. سو یہ ہم اگلے سٹیپ میں ان دونوں کو ایکول رکھیں گے. تو یہاں سے ایکس ٹی جو ہے یہ آ جائے گا A1 ٹی اسکیئر پلس B1 اور وائی ٹی جو ہے یہ آ جائے گا A2 ٹی اسکیئر پلس B2. اس کو نام دے دیں 1 کا اور اس کو نام دے دیں ایکویشن نمبر 2 کا. اب آپ نے یہاں سے ہی ویلیوز فائنڈ کرنی ہے ٹی کی کہ ٹی کیا ہے، ٹھیک ہے. اور ٹی کی ویلیوز جو ہوں گی ان کو آپ نے علیحدہ رکھ دینا. تو اس کے لیے کیا کریں گے؟ سو یہاں سے آپ کی دو ویلیوز آ جائیں گی، ایک ٹی کی اور ایک ٹی اسکیئر کی، ٹھیک ہے. تو یہ دو ویلیوز ہم فائنڈ کریں گے. تو کیسے ہوں گی؟ تو سب سے پہلے آپ ملٹیپلائی کریں، ملٹیپلائی ایکویشن 1 بائی A2. 1 کے ساتھ کیا ملٹیپلائی کرائیں گے؟ A2 کو. اینڈ ایکویشن 2 بائی A1 اور 2 کے ساتھ آپ ملٹیپلائی کرائیں گے A1 کو اور پھر ان کو نام دے دیں گے ایکویشن نمبر 3 اور 4 کا. تو پہلے ہم ایکویشن 1 کے ساتھ ملٹیپلائی کراتے ہیں. تو 1 کے ساتھ کیا ملٹیپلائی کرانا ہے؟ A2 کو. تو یہ آ جائے گا x، بلکہ آپ پہلے A2 لکھیں، A2 x t از ایکولس ٹو A1 A2 ٹی اسکیئر پلس A2 B1. اس کو نام دے دیں ایکویشن نمبر 3 کا. اور ایکویشن نمبر 2 کے ساتھ A1 کو، تو یہ آ جائے گا A1 وائی ٹی از ایکولس ٹو A1 A2 ٹی اسکیئر پلس A1 B2 اور اس کو نام دے دیں گے ایکویشن نمبر 4 کا. اب آپ نے کیا کرنا ہے، ایکویشن نمبر 4 میں سے 3 کو مائنس کر دینا ہے. سبٹریکٹ ایکویشن 3 فرام 4. تو یہ آ جائے گا A1 وائی ٹی مائنس A2 ایکس ٹی از ایکولس ٹو، جب آپ ان دونوں کو مائنس کریں گے، اوپر نیچے ہیں تو بلکہ میں ایک دفعہ لکھ دیتا ہوں. تو یہ آپ کے پاس آ جائے گا A1 A2 ٹی اسکیئر پلس A1 B2 مائنس A1 A2 ٹی اسکیئر مائنس A2 B1. اور یہاں سے دیکھیں کینسل کون سے فیکٹرز ہو رہے ہیں، ایک یہ اور ایک یہ. یہاں سے آپ ٹی کامن لے لیں. تو جب آپ ٹی کامن لیں گے تو یہ آ جائے گا A1 وائی مائنس A2 ایکس
از ایکولس ٹو A1 B1 مائنس A2 B1. تو یہاں سے ٹی جو ہے یہ ایکول آ جائے گا A1 B1 مائنس A2 B1 ڈیوائڈ ادھر آ کے ادھر ملٹیپلائی ہے، ادھر آ کے ڈیوائڈ ہو جائے گا. سو A1Y مائنس A2X. اور اس کو آپ نام دے دیں، ایکویشن نمبر اے کا کہہ دیں یا 1 کا کیونکہ 4 ہو گئی ہیں، 5 کا کہہ دیں، لیکن آسانی کے لیے ہم اس کو ایکویشن نمبر اے کہہ دیتے ہیں. دیکھیں ٹی کی ویلیو آ گئی، اب آپ نے ٹی اسکیئر فائنڈ کرنا ہے. تو اگین آپ کی جو پہلی دو ایکویشنز تھی، جو کہ ایکویشن نمبر 1 اور ایکویشن نمبر 2، انہی دو ایکویشنز کو ہم لے کے چلیں گے اور آپ کا جو ٹی اسکیئر ہے وہ یہاں سے فائنڈ ہو جائے گا. تو وہ کیسے کرنا ہے؟ ملٹیپلائی ایکویشن 1 بائی وائی اینڈ ایکویشن 2 بائی ایکس. تو یہ پھر آپ کا آ جائے گا، ایکویشن نمبر 1 جو ہے وہ اس طرح سے بنے گی، ایکس ٹی ہے تو اس کے ساتھ جب وائی ملٹیپلائی کرائیں گے تو ایکس وائی ٹی آ جائے گا، از ایکولس ٹو A1 وائی ٹی اسکیئر پلس وائی B1، اور اس کو ایکویشن نمبر 5 کہہ دیں. اسی طرح ایکویشن 2 کے ساتھ جب آپ ایکس کو ملٹیپلائی کرائیں گے تو یہ آ جائے گا ایکس وائی ٹی از ایکولس ٹو، تو ایکس آ جائے گا ساتھ A2 ٹی اسکیئر پلس ایکس B2، اور اس کو ایکویشن نمبر 6 کا نام دے دیں. تو اب آپ جب دیکھیں ان کو جب آپ مائنس کریں گے تو یہ جو فیکٹرز ہیں یہ کینسل ہو جائیں گے، اور ہمیں یہی کینسل کرنے تھے. جب آپ یہ کینسل کر دیں گے تو پھر آپ کے لیے جو ہے وہ آسان ہو جائے گا اس کو سالو کرنا. سو سیم کام آپ نے اس میں بھی کرنا ہے، ایکویشن 6 مائنس 5. تو جب ان دونوں کو آپ مائنس کریں گے تو یہ آ جائے گا ایکس وائی ٹی مائنس ایکس وائی ٹی 0، اور اس سائڈ پہ ایکس A2 ٹی اسکیئر پلس ایکس B2 مائنس وائی A1 ٹی اسکیئر مائنس وائی B1، ایکویشن 6 مائنس ایکویشن 5. تو یہ والی ٹرم آپ کے پاس آ جائے گی. یہاں سے دیکھیں ان میں سے کچھ کامن نہیں آ رہا، اس کو فرسٹ کو تھرڈ کے ساتھ اور سیکنڈ کو لاسٹ والی ٹرم کے ساتھ لکھیں، پھر ہم دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. سو ایکس A2 ٹی اسکیئر مائنس وائی A1 ٹی اسکیئر. ہم نے کیونکہ ٹی اسکیئر کامن لینا ہے تو یہاں سے ٹی اسکیئر آپ ایزیلی کامن لے سکتے ہیں، یہ آ جائے گا. اسی طرح پلس ایکس 1 2 3 4، تو یہ والی جو ٹرمز رہ گئی ہیں وہ ہے، ایک تو یہ ہے ایکس B2 اور دوسری جو ہے وہ ہے وائی B1. سو ان کو ہم نے ایک ساتھ لکھ دیا. یہاں سے ٹی اسکیئر کامن آ رہا ہے تو آپ ٹی اسکیئر کو کامن لے لیں. سو 0 از ایکولس ٹو ایکس A2 مائنس وائی A1 ٹی اسکیئر پلس ایکس B2 مائنس وائی B1. اب دیکھیں یہاں سے تو کوئی چیز کامن نہیں ہے، تو اس پوری ٹرم کو آپ ایکول کے سائڈ پہ شفٹ کر دیں. جب شفٹ کریں گے تو مائنس وائی B1 ہے، ادھر آ کے پلس وائی B1 ہو جائے گا، اور یہ پلس میں ہے تو یہ مائنس میں ہو جائے گی، ایکولس ٹو ٹی اسکیئر. یہ والی ٹرم جو ہے ایز اٹ از آ جائے گی A2 مائنس وائی A1. اب یہ والی ٹرم ملٹیپلائی ہے، ادھر آ کے ڈیوائڈ ہو جائے گی تو آپ کا ٹی اسکیئر جو ہے وہ آ جائے گا. سو وائی B1 مائنس ایکس B2 ڈیوائڈ A2 مائنس وائی A1 از ایکولس ٹو ٹی اسکیئر. سو یہ جو ہے ٹی اسکیئر آ گیا اور اس کو آپ B کہہ دیں، ٹھیک ہے. بلکہ اس کو آپ ٹی فائنڈ کریں تو اس پہ اسکیئر لے لیں تو یہاں سے بھی ٹی آ جائے گا، وائی B1 مائنس ایکس B2 اور A2 اس کے ساتھ ایکس ہے، A2 ایکس مائنس وائی A1.
अंडर रूट में। इसको आप बी कह दें स्केयर कैंसिल करके, क्योंकि उसका फ़ायदा ये हुआ कि हम दो इक्वेशंस फ्रॉम ए एंड बी को इक्वेट कर सकते हैं। सो यहाँ से भी टी है, उधर भी टी है, तो दोनों ज़ाहिर सी बात है इक्वल होंगे। तो दोनों इक्वल हैं तो इन दोनों टर्म्स को आप इक्वल रखें, a1 b2 माइनस a2 b1 डिवाइड a1y माइनस a2x इज़ इक्वल्स टू अंडर रूट y b1 माइनस x b2 डिवाइड x a2 माइनस y a1। सो इन पे स्केयर लेंगे तो ये वाला जो स्केयर रूट है वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये मैंने अगले पेज पे लिख दिया है। अब हम क्या करेंगे, आप इन स्केयर को ऊपर नीचे अलग लिख सकते हैं। सो a1b2 माइनस a2b1 होल स्केयर इज़ इक्वल्स टू y b1 माइनस x b2 डिवाइड x a2 माइनस y a1। ये वाली टर्म नीचे डिवाइड हो रही है, इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगी। सो a1y माइनस a2x होल स्केयर। तो ये सिंपली हमने इनको इस स्टेप पे क्या किया कि ये नीचे वाली टर्म इधर डिवाइड हो रही थी, इक्वल के साइड पे क्या हो गई, आके मल्टीप्लाई हो गई। अब अगर आप इन दो वैल्यूज़ को देखें तो ये दोनों सेम ही हैं, फ़र्क क्या है, माइनस का फ़र्क है। अब ये है x a2, ये भी है x a2, y a1 y a1, सिर्फ चेंज क्या है, साइन चेंज है। तो ये यहाँ से हम माइनस कॉमन भी ले सकते हैं, क्योंकि ऊपर स्केयर है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इस स्टेप को आप ध्यान से देखिएगा, a1b2 माइनस a2b1 होल स्केयर इज़ इक्वल्स टू y b1 माइनस x b2। तो यहाँ से जब आप माइनस कॉमन लेंगे तो ये माइनस बाहर आ जाएगा, ये वाली टर्म माइनस हो जाएगी और ये प्लस हो जाएगी। तो इसको आप यूँ लिख सकते हैं x a2 माइनस y, ये है टर्म ये वाली y a1, ठीक हो गया। और डिवाइड ये वाली टर्म, ऊपर स्केयर भी है तो स्केयर भी डाल लें ये वाला, तो और नीचे वाली टर्म जो है वो एज इट इज़ आ जाएगी। अब अगला स्टेप, ये वाला माइनस तो प्लस हो जाएगा क्योंकि ऊपर स्केयर है, और फिर ये और ये सेम है तो नीचे वाली टर्म इस स्केयर से कैंसिल हो जाएगी। तो फिर बचेगा क्या, ये वाली टर्म एज इट इज़ आ जाएगी। सो y b1 माइनस x b2 इंटू x a2 माइनस y a1 होल स्केयर डिवाइड x a2 माइनस y a1। तो ये इस वजह से कैंसिल हो गई। अब जो चीज़ें रह गई हैं, अब बच क्या गया है, ये वाली। तो इन दो टर्म्स को आपस में मल्टीप्लाई करा दें। तो जब आप मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये आपके पास, मैं लिख लेता हूँ एक दफ़ा, फिर हम देखते हैं। y को मल्टीप्लाई कराएंगे इन दोनों के साथ, फिर x b1 को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये फिर कुछ इस तरह से आ जाएगी। मैं लिख लेता हूँ। तो ये मैंने मल्टीप्लाई करा के लिख दिया है, आपने इसको मल्टीप्लाई ख़ुद ध्यान से कर लेना है। अब जो एक्स वाई वाली टर्म्स हैं, एक एक्स वाई वाली टर्म ये है और एक एक्स वाई वाली टर्म ये है, इनमें से आप एक्स वाई कॉमन ले लें तो अंदर क्या बचेगा, a2b1 प्लस a1b2, और पहले एक्स स्क्वायर वाली टर्म लिख लें, माइनस एक्स स्क्वायर a2b2 और माइनस वाई स्क्वायर a1b1, और ये इक्वल किसके है, ये ऊपर से जो आ रहा है a1b2 माइनस a2b1 होल स्केयर के, ये वाली टर्म जो है वो एज इट इज़ साथ साथ आती जाएगी। ठीक हो गया। अब आप इस पूरी टर्म को उठा के इक्वल के साइड पे ले आएँ,
تو یہ پھر آپ کے پاس آ جائے گا A1 B2 مائنس A2 B1 ہول اسکیئر پلس ایکس وائی ہے تو ایکول کس سائڈ پہ آ کے مائنس ایکس وائی A2 B1 پلس A1 B2 مائنس ایکس اسکیئر مائنس ہے تو ادھر آ کے پلس ہو جائے گا. سو ایکس اسکیئر A2 B2 پلس وائی اسکیئر A1 B1. سمپلی ہم نے اس والی پوری ٹرم کو اٹھایا اور ایکول کے اس سائڈ پہ لے کے آگے تو ادھر ایکول کے اس سائڈ پہ زیرو ہو جائے گا کیونکہ ساری ٹرم ہم نے شفٹ کر دی. اب آپ دیکھیں آپ نے ایک جنرل ایکسپریشن پڑھی ہوگی کونک سیکشن کی. ایکسپریشن آف کونک سیکشن یہ ہے کیلکولس کی بک ہے 6 چیپٹر میں. آپ سٹارٹ میں پہلی ایکسرسائز میں ہی آپ کو یہ والی جو ایکسپریشن ہے جو ابھی میں لکھنے والا ہوں یہ آپ کو پڑھاتے ہیں. ایکس اسکیئر پلس بی وائی اسکیئر پلس 2h ایکس وائی پلس 2g ایکس پلس 2fy پلس c از ایکولس ٹو 0. سو یہ جو ہے یہ ایکسپریشن کونک ایکسپریشن کہلاتی ہے. اس کو ہم کونک ایکسپریشن آف سیکنڈ ڈگری بھی کہتے ہیں. سو اب ہم نے اس کو اور اس کو کمپیئر کرنا ہے. تو اب کیونکہ مجھے تو یہاں سے لگ رہا ہے کہ یہ جو ایکسپریشن ہے یہ اس کے ساتھ کمپیئر ہو سکتی ہے کیونکہ اسکیئر والی ٹرم بھی ہیں ایکس وائی والی ہیں تو اس کا مطلب ایکس کے کوفیشنٹ بھی ایچ ایکس کے کوفیشنٹ بھی ہیں. ایکس وائی یہ ہے تو یہ 2h آ جائے گا. اسی طرح ایکس اسکیئر ہے تو یہاں سے 2g بھی فائنڈ کر سکتے ہیں 2f بھی فائنڈ کر سکتے ہیں. تو یہ ساری ٹرمز جو ہیں وہ آپ یہاں سے فائنڈ کر سکتے ہیں. تو میں یہاں سے ایک ٹرم لکھ دیتا ہوں آپ نے اس کو پروو کرنا ہے اور وہ جو ہے پروو بھی ہو جائے گی. آپ نے اس میں پروو یہ کرنا ہے کہ پہلے تو آپ 2h فائنڈ کریں گے. 2h فائنڈ کرنے کے بعد آپ اس ویلیو کو اس فارمولے میں پٹ کریں گے h اسکیئر مائنس اے بی از گریٹر دین اور ایکولس ٹو 0. آفٹر کمپیئرنگ اس ایکسپریشن کو پروو کریں گے اور یہ جو ہے یہ گریٹر دین اور ایکول ٹو 0 ہی آئے گی. تو پھر آپ کہہ دیں گے کہ یہ لوکس جو ہے وہ کیا ہے ہائپربولا ہے. سو امید کرتا ہوں کہ یہ کوسچن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کیونکہ کیلکولیشن ہی ہے اس میں اور ایسی کوئی چیز ہے نہیں اور آپ نے اس کو خود سالو کر لینا ہے. اب آ جاتے ہیں ہم اپنے کوسچن کی طرف جو کہ ہے کوسچن نمبر 4. If the sum and product of two complex numbers are both real, then prove that the two numbers must either be a real or conjugate. آپ کو کہہ رہا ہے کہ اگر ہم دو کمپلیکس نمبرز کو پلس کریں یا پھر ملٹی پلائی کریں ٹھیک ہے آر بوتھ ریئل تو وہ دونوں کیا ہوں گے ریئل ہوں گے. دین تو پھر پروف کیا کرنا پروف دیٹ ٹو نمبرز مسٹ آئیدر جو دو نمبرز ہوں گے یا تو وہ ریئل ہیں یا پھر وہ کنجوکیٹ ہوں گے. سو یہ چیز جو ہے ہم پروف کریں گے. اس میں آپ کو ہنٹ بھی دی ہوئی ہے آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. ایزی سا کوسچن ہے کوئی اتنا لینتھی نہیں ہے. سو کوسچن سٹارٹ کرتے ہیں. آپ کوسچن لکھ لینا میں ڈائریکٹ سولوشن سے ہی شروع کروں گا. سب سے پہلے آپ لیٹ کریں گے Z1 کو x1 پلس y1 آئیوٹا یا پھر آئیوٹا y1 اکثر لکھتے ہیں. میں آگے جو ہے شاید سلوشن میں آئیوٹا y1 لکھوں تو وہ ایک ہی بات ہے. Z2 از ایکولس ٹو x2 پلس آئیوٹا y2. اب آپ ان دونوں کو فار سم پہلے کس کے لیے کریں گے فار سم کے لیے. سو x1 پہلے یوں لکھیں Z1 پلس Z2 از ایکولس ٹو x1 پلس آئیوٹا y1 پلس x2 پلس آئیوٹا y2 یہ بھی Z ہے. تو x1 پلس x2 ریئل پارٹ ہیں ان کو آپ علیحدہ لکھتے ہیں. آئیوٹا جو امیجنری ہیں ان کو آپ علیحدہ لکھتے ہیں. سو یہ جو ہے یہ آپ کا آ جائے گا Z1 پلس Z2. اب آپ ہنٹ آپ کو دی ہوئی ہے کہ امیجنری پارٹ آف
جو Z1 پلس Z2 ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ کا ایکول آئے گا Y1 پلس Y2، اس کو ایکول ٹو 0 پٹ کرتے ہیں تو Y1 جو ہے یہ ایکول آ جائے گا مائنس Y2 کو، Y2 کے ایکول آ گیا۔ اب اسی طرح جب Z1 انٹو Z2 کریں گے تو یہ ٹرم آپ کی کچھ اس طرح سے آ جائے گی x1 پلس آیوٹا y1 اور x2 پلس آیوٹا y2، تو ان کو جب آپ ملٹیپلائی کرائیں گے تو یہ آ جائے گا x1 x2 پلس x1 y2 آیوٹا پلس x2 y1 آیوٹا پلس یہ جو ہے اس کے ساتھ بھی ہوگی ملٹیپلائی x1 x2، اور یہ جو ہے اس کے ساتھ بھی ملٹیپلائی ہوگی x1 y2 آیوٹا۔ اب آ جائیں اس پہ تو x2 آیوٹا y1 اور آیوٹا انٹو آیوٹا، آیوٹا اسکیئر ہو جائے گا، سو یہ آ جائے گا y1 اینڈ y2، تو یہ آ جائے گا x1 x2 پلس y1 y2، یہ آپ نے علیحدہ کر دیے، پلس آیوٹا، یہاں سے آیوٹا کامن چلا گیا، سو x1 y2 پلس x2 y1، سو یہ آپ کا آ گیا z1 انٹو z2۔ سو ہم نے ملٹیپلائی بھی کر دیا، تو اس کا اب آپ نے امیجنری پارٹ فائنڈ کرنا ہے۔ تو امیجنری پارٹ کیا ہوگا، z1 z2 از ایکولس ٹو x1 y2 پلس y1 x2 کو ایکول ٹو 0 پٹ کریں گے، اور اب دیکھیں یہ ہم نے فائنڈ کیا ہے کہ y1 کس کی ایکول ہے، مائنس y2 کو، تو یہاں پر آپ مائنس y2 پٹ کر دیں، سو x1 y2 یہ آ جائے گا مائنس x2 اور y1 کی جگہ ہم نے y2 پٹ کر دیا ایکولس ٹو 0، تو یہاں سے یہ والی ٹرم جو ہے اس طرح بھی لکھی جا سکتی ہے x1 y2 مائنس x2 y2 از ایکولس ٹو 0۔ ان کو آپ اگر مزید لکھنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ y2 کامن لے لیں، سو y2 کامن لیں گے تو x1 مائنس x2 از ایکولس ٹو 0۔ اب یہاں سے ہمیں کیا پتہ لگ رہا ہے، ایک تو y2 ایکول ٹو 0 ہے اور دوسرا x1 مائنس x2 از ایکولس ٹو 0 ہے، اور یہاں سے ہی x1 اور x2 جو ہیں وہ ایکول آ جائیں گے۔ سو یہ جو کوشچن تھا اس کا اینڈ میں، کیونکہ ہمارا جو تھرڈ چیز جو ہے وہ بھی پوچھی ہوئی ہے وہ یہ ہے، تو اس کو بھی ہم پروف کرتے ہیں کہ کیا z1 اور z2 ایک دوسرے کے کنجوکیٹ ہیں یا نہیں۔ تو سب سے پہلے تو ہمیں z1 گیون ہے جو کہ ہے x1 پلس آیوٹا y1، اور z2 جو ہے وہ تھا x2 پلس آیوٹا y2۔ اب z2 از ایکولس ٹو، اب ہم نے کیا فائنڈ کیا پیچھے کہ y1 جو ہے یہ ایکول ہے مائنس y2 کے، یا پھر ہم یوں بھی لکھ سکتے ہیں کہ y2 ایکول ہے مائنس y1 کے، ٹھیک ہے، تو یہ پھر آ جائے گا x2 مائنس y2 کی جگہ مائنس y1 لکھ دیں، سو آیوٹا y1، سو یہ آ گیا z2۔ اب آپ دیکھیں تو z2 جو ہے یہ ایکول ہوگا کہ باہر کی طرف، ٹھیک ہو گیا۔ سو یہ جو کوشچن تھا یہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو یہاں سے ہی پھر z2 از ایکولس ٹو x2 پلس آیوٹا y2 x2 پلس آیوٹا انٹو 0، سو z2 از ایکولس ٹو x2، اور z2 جو ہے یہ ایک ریئل ہے۔ سو یہ کوشچن پیپر کے لحاظ سے اتنا امپورٹنٹ تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی ایکسرسائز میں ہے تو آپ اس کو ایک دفعہ لازمی دیکھ لیجئے گا۔ کوشچن نمبر 5، چھوٹا سا کوشچن ہے، پروو ہے، وہ ہم کرتے ہیں۔ اے پلس بی ہول اسکیئر پلس اے مائنس بی ہول اسکیئر از ایکولس ٹو 2 انٹو اے کا اسکیئر پلس بی کا اسکیئر۔
اور اے اینڈ بی جو ہے وہ کمپلیکس نمبر ہے. تو ہم لیفٹ ہینڈ سائڈ لیں گے اے پلس بی ہول اسکیئر پلس اے مائنس بی ہول اسکیئر. یہ کس کی ایکول ہوگا؟ اے پلس بی اور اے پلس بی کا کنجوگیٹ پلس یہ کس کی ایکول ہوگا؟ اے مائنس بی کا کنجوگیٹ. اینڈ دس از ایکولس ٹو اے پلس بی. اے پہ بار آ جائے گا، بی پہ بار آ جائے گا، پلس اسی طرح اے مائنس بار اے پہ بار آ جائے گا اور بی پہ بار آ جائے گا. اب آپ ان دونوں کو ملٹیپلائی کریں، تو جب آپ ملٹیپلائی کرائیں گے تو یہ آ جائے گا اے انٹو اے بار پلس اے انٹو بی بار پلس بی انٹو اے بار پلس بی انٹو بی بار. اب ان دونوں کو ملٹیپلائی کرائیں، سو اے انٹو اے بار مائنس اے بار بی مائنس بی اے بار پلس بی انٹو بی بار. سو یہ تو آ جائے گا جناب، بلکہ آپ پہلے ان کو ایڈ کر دیں، اے انٹو اے بار اور اے انٹو اے بار. تو یہ آ جائے گا 2 اے انٹو اے بار پلس اسی طرح یہ، اور یہاں پہ ایک ٹرم ہو رہا ہے یہ والی، ان کو بھی ایڈ کریں گے تو 2 بی انٹو بی بار آ جائے گا. تو باقی اگر دیکھیں تو اے بار بی یہ جو ہیں یہ کینسل ہو جائیں گے آپس میں، اور صرف یہ والی جو دو ٹرمز ہیں وہ بچیں گی. تو یہ 2 کامن لیں اور یہ ایکول ہوتا ہے اے ماڈ آف اسکیئر کا، یہاں سے بھی 2 باہر آ جائے گا، یہ ہوتا ہے اس کے اسکیئر کا، اور یہی ہے ایکولس ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ کے. سو امید کرتا ہوں کہ یہ کوسچن بھی آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. اب لاسٹ کوسچن رہتا ہے کوسچن نمبر 6. وہ کرتے ہیں. پہلے تو میرا ارادہ تھا کہ یہ کوسچن جو ہے وہ بچوں کو ہوم ورک دیا جائے. میں ہنٹ دے دیتا ہوں، آپ خود اس کو سالو کریں گے. اس میں یہ ہے کہ آپ نے یہ چیز جو ہے اس کو پروو کرنا ہے، اور اے از ایکولس ٹو 1 اور ماڈ آف بی از ایکولس ٹو 1 یہ جو ہے وہ گیون ہے. تو سب سے پہلے آپ کیا کریں گے، اس والی ٹرم کو لیں گے، اس کو ادھر لے کے آئیں گے، پھر آپ نے ماڈ آف اے جو ہے ہمیں پتہ ہے یہ 1 کے ایکول ہے، پھر اس کے بعد اگلے اسٹیپ میں ماڈ آف اے کو ایک سائڈ پہ رائٹ ہینڈ سائڈ پہ ملٹیپلائی کرائیں، اس کو آگے سمپلیفائی کرتے جائیں گے، تو آپ کی سلوشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. سو یہ کوسچن آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے. اگر کوئی ایشو ہوا تو مجھے بتا دیجیے گا، میں پھر اس کو کمیونٹی ٹیب میں اس کی پکچر لگا دوں گا، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. کیونکہ ویڈیو تھوڑی لینگتھی ہو گئی ہے. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اگلی جو ایکسرسائز ہے اس کے کوسچنز کو سالو کریں گے. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.